जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। इस वक़्त पाक ईरान सूरत-ए-हाल जो डेवलप हुई है, उस हवाले से हम आज अपने प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। वैसे ये रात से सूरत-ए-हाल जो पैदा हुई और रात तकरीबन 12 बजे पाकिस्तान के अंदर ये ख़बर जो है, वैसे तो ईरान की तरफ से ये ख़बर आई और बाद में ये कहा गया कि वो ख़बर जो है वो डिलीट हो गई थी। लेकिन बहरहाल पूरी दुनिया के अंदर ये ख़बर जो है ना वो ट्विटर पे ये ट्रेंड करते हुए नज़र आई और ये सूरत-ए-हाल जो है रात ये ख़बर जैसे ही पहुँची कि ईरान ने पाकिस्तान की सरहद के अंदर मिसाइल फ़ायर किए हैं और मिसाइल फ़ायर होने की ख़बर जो है वो खुद ईरान की तरफ से ट्वीट अकाउंट के ज़रिए उन्होंने वहाँ की एजेंसीज़ ने ये ख़बर दी थी। लेकिन बाद में पूरी दुनिया के अंदर इस ख़बर के हवाले से एक तहलका था। यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर क्योंकि रात हो चुकी थी 12 हो चुके थे तो पाकिस्तान के अंदर ये जो मीडिया के हवाले से ये खबर नहीं थी लेकिन अगर ट्विटर के ऊपर आप देखते तो ये एक ट्रेंड करते हुए खबर थी और साथ में ही दफ्तर ख़ारजा ने इस्लामाबाद के अंदर रात को ही इसके हवाले से क्योंकि उनको रिस्पॉन्स करना था तो उन्होंने मीडिया को ये आगाह कर दिया था कि पाकिस्तान की तरफ से इस हवाले से एक जवाब आएगा यानी कि स्टेटमेंट जो है वो पाकिस्तान बहुत जल्द देगा। तो सारी रात इस हवाले से इंतज़ार किया गया और सवा 1 बजे तकरीबन 1 बजे पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने भी इस पे अपना रद्द-ए-अमल दिया। तो एक माहौल बताने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ईरान की तरफ से पाकिस्तान की सरहद के अंदर मिसाइल फ़ायर किए गए और वो बलूचिस्तान के अंदर मिसाइल फ़ायर हुए। बलूचिस्तान के अंदर पंजगूर का शहर जो है वहाँ पे जाके ये मिसाइल फ़ायर हुए जिससे 2 बच्चे जो हैं वो शहीद हुए और 3 बच्चियाँ जो हैं वो इस पे ज़ख्मी हुईं। तो इस हवाले से सारी रात जो है वो ये ख़बर जो है पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया की जो मीडिया है उसके अंदर गर्दिश करती रही कि ईरान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया है और पाकिस्तान भी ज़ाहिर-सी बात है कि दफ्तर ख़ारजा इस हवाले से पूरी मालूमात लेने की कोशिश भी कर रहा था और 1 बजे तकरीबन पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने इस पे अपना रद्द-ए-अमल भी दिया। इस वक़्त तक की जो सूरत-ए-हाल है वो उस सूरत-ए-हाल के हवाले से जो रद्द-ए-अमल आ रहा है वो हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन वैसे जो बुनियाद है यानी कि इस वक़्त जो हमारे मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म हैं निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवर काकड़ साहब वो इस वक़्त डेविस में हैं, स्विट्ज़रलैंड में हैं अनवर उल हक काकड़ साहब और वहाँ पर सुबह ही यानी ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा उधर मौजूद हैं, डेविस में मौजूद हैं, स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं, जहाँ हमारे वज़ीर-ए-आज़म भी मौजूद हैं अनवर उल हक काकड़ साहब, उनसे उनकी मुलाकात हुई है। मुलाकात होने के बाद यानी कि ये जो सूरत-ए-हाल बाद में डेवलप हुई पाकिस्तान-ईरान के दरमियान, लेकिन वहाँ पर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और ईरान के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात हुई है और साथ में अभी ये इत्तला आ रही है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी जो युगांडा में मौजूद हैं, उनकी फिर वज़ीर ख़ारजा ईरान से जो कि डेविस में मौजूद हैं, स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं, उनसे टेलीफ़ोनिक राब्ता भी हुआ है। तो ये एक बुनियाद भी मौजूद थी यानी ताल्लुकात भी मौजूद थे। पाकिस्तान ने खुद अपनी प्रेस रिलीज़ के अंदर जो रात दफ्तर ख़ारजा जो जवाब आया मिसाइल हमले के बाद जो पाकिस्तान ने फ़ौरन एक रद्द-ए-अमल दिया बयान की सूरत में, स्टेटमेंट की सूरत में, तो पाकिस्तान का भी ये कहना था कि पाकिस्तान के तो ईरान के साथ तमाम चैनल्स खुले हुए थे जहाँ पे बात की जा सकती थी, बताया जा सकता था, तो फिर पाकिस्तान की सरहद के अंदर इस तरह का हमला करना इसकी क्या तुकमंती थी? क्यों ईरान ने ऐसा किया? लेकिन बहरहाल इस बुनियाद के अंदर ये बात भी मौजूद है कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो सियासी क़यादत है, यानी सिफ़ारती क़यादत जो है, वो एक मुलाकात और टेलीफ़ोनिक राब्ते में भी मौजूद है। और जैसे ही ये वाक़या हुआ यानी जो मिसाइल फ़ायर किए गए पाकिस्तान की सरहद के अंदर पंजगूर बलूचिस्तान के अंदर ये वाक़या यानी मिसाइल वहाँ पे आके गिरे, तो इस हवाले से जो रद्द-ए-अमल आया पाकिस्तान के अंदर वो रद्द-ए-अमल मुकम्मल तौर पे एक तो ऐसा रद्द-ए-अमल था कि लोग कह रहे थे रद्द-ए-अमल के तौर पे कि पाकिस्तान को भी फ़ौरी तौर पे जवाबी कार्रवाई करनी चाहिए। अगर पाकिस्तान फ़ौरी तौर पे जवाबी कार्रवाई करता तो लाज़मन अभी भी ये सूरत-ए-हाल मौजूद है कि कहीं ये मामला जो है वो इस तरह का मामला ना बन जाए कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एक जंग की सी कैफ़ियत पैदा हो जाए। तो इस तरह का रद्द-ए-अमल भी डिस्कस हो रहा था कि पाकिस्तान को जैसे ही ईरान ने
پاکستان کی سرحد کی وائلیشن کی ہے، یہ انٹرنیشنل قانون جو ہے اس کی بھی، یعنی اقوام متحدہ کے قانون کی بھی وائلیشن ہے، تو پاکستان کو بھی اپنے رد عمل کے طور پہ جوابی کارروائی کرنی چاہیے تھی، لیکن دوسری رائے جو یعنی خاص طور پہ وہ سفارتی رائے، ابھی میں ہنا ربانی کھر صاحبہ کو سن رہا تھا، جیو ٹی وی پہ وہ بات کر رہی تھی، اور اس سے پہلے جو اعجاز چودھری صاحب وہ فارن سیکریٹری بھی پاکستان کے رہے ہیں، ان کا بھی ورژن میں سن رہا تھا۔ تو سفارتی سطح پہ جتنے بھی سفارتی یعنی کہ دفتر خارجہ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، یا پھر سابق وزرائے خارجہ جو ہیں، ان کا جب میں موقف سن رہا تھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نے جو رد عمل دیا ہے، یعنی کہ اسٹیٹمنٹ کی صورت میں جو رد عمل دیا ہے، وہ رد عمل مکمل طور پہ ٹھیک ہے، پاکستان کو ایسا ہی رد عمل دینا چاہیے تھا۔ اور ساتھ میں جو سفارتی جو لوگ ہیں، جو تجزیہ نگار، وہ جو سفارتی ہیں، ان کو چھوڑ کے جو پاکستان کا جو رد عمل آ رہا تھا، وہ ظاہر سی بات ہے کہ پاکستان کی سرحد کے اندر جس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی ہے، تو رد عمل ایسا ہی آنا چاہیے تھا کہ فوری طور پہ پاکستان بھی اپنی جوابی کارروائی جو ہے ایسے ہی کرے جیسے ایران نے، کیونکہ ایران اگر خود مختار ایک ملک ہے تو پاکستان بھی ایک خود مختار ملک ہے، کیوں پاکستان کی سرحد کے اندر وائلیشن کی گئی ہے، حملہ کیا گیا ہے۔ لیکن بنیادی طور پہ ایران نے جو جواز بتایا ہے، وہ دہشت گردی کی صورتحال کو جواز بتایا ہے کہ یہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی تھی، یعنی دہشت گردوں کے اوپر یہ میزائل جو فائر کیا گیا ہے۔ لیکن بنیادی طور پہ یہ دہشت گردی یا کچھ بھی صورتحال، پاکستان ایک ساورین کنٹری ہے، تو پاکستان کے اندر اس طرح حملہ جا کے نہیں کر سکتا۔ ایران کا یہ موقف جو ہے وہ بنیادی طور پہ اقوام متحدہ کے اصولوں اور قوانین کے خلاف ہے، اور پاکستان کا یہ موقف پہلے دن سے ہی رہا ہے کہ جو دہشت گردی ہے وہ صرف یہ نہیں کہ پاکستان کا بلکہ پوری دنیا کا یہ مسئلہ ہے، تو مشترکہ طور پہ پاکستان اس سے نمٹ سکتا ہے۔ تو رات کی جو کیفیت تھی 12 بجے کے بعد، جیسے ہی پوری دنیا کے اندر یہ خبر جو ہے وہ خاص طور پہ ٹویٹر پہ، اور پھر پوری دنیا یعنی کہ کسی بھی چینل کا آپ نام لے لیں، وہاں پر یہ خبر لیڈ خبر کے طور پہ چل رہی تھی، تو ظاہر سی بات ہے کہ جو میڈیا ہے وہ ایک ریسپانسیبل کردار ادا کرتے ہوئے بھی نظر آیا کہ جب تک وہ پوری صورتحال معلوم نہ ہو تب تک اس خبر کو اس طرح، لیکن بہرحال دفتر خارجہ نے پھر رات کو 1 بجے جو ہے اپنا اس پہ ریسپانس دیا تھا۔ ابھی جو صورتحال اس وقت جو میڈیا کے ہی تھرو ہمیں مل رہی ہے کہ پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہیں جلیل عباس گیلانی صاحب، جو کہ یوگینڈا میں ہیں، اور جو ایران کے وزیر خارجہ جو ڈیوس میں ہیں سوئٹزرلینڈ میں، ان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ تو پاکستان اور ایران کے وزرائے خارجہ کے درمیان جو ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، تو اس سے جو خبر سامنے آ رہی ہے وہ میں آپ کو تفصیل بتا رہا ہوں کہ ایران کی جانب سے پاکستان میں دراندازی کا جو واقعہ ہوا ہے، اس پر پاک ایران وزرائے خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستانی سرزمین پر کارروائی کی وجوہات سے آگاہ کیا ہے۔ پاکستان کی سلامتی ایران کی سلامتی ہے، یہ جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی سلامتی ایران کی سلامتی ہے۔ ایران نے کارروائی دہشت گردوں کے خلاف کی ہے۔ مشترکہ دشمنوں کے خلاف پاک ایران حکام کو رابطے میں رہنا چاہیے، یہ ایران کے وزیر خارجہ کا کہنا ہے۔ جبکہ پاکستان کے وزیر خارجہ جلیل عباس گیلانی نے ایرانی کارروائی پر اظہار تشویش کیا ہے۔ ایران کی اس طرح کی کارروائی پاکستان کی خود مختاری پر حملہ ہے، جلیل عباس گیلانی صاحب کا یہ کہنا ہے۔ ملک میں اس واقعے کے بعد شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، ایران کو کارروائی سے قبل آگاہ کرنا چاہیے تھا، جلیل عباس گیلانی صاحب کا یہ کہنا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ اس وقت جو ہے وہ ڈیوس میں موجود ہیں، اور جلیل عباس گیلانی صاحب جو ہیں وہ یوگینڈا میں موجود ہیں، اپنے ملک کی وہاں پہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال تھی، اور اس یعنی کہ اس حوالے سے جو دفتر خارجہ نے اپنا جو بیان جاری کیا ہے، یہ تو میڈیا کے اندر جو رپورٹ ہوا کہ دونوں وزرائے خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطے کے اندر کیا بات ہوئی، لیکن جو دفتر خارجہ نے خود اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے، دفتر خارجہ کا یہ کہنا ہے کہ عالمی قوانین کی بھی وائلیشن کی گئی ہے، یہ حملہ جو ہوا ہے یہ بنیادی طور پہ عالمی قوانین کی بھی وائلیشن ہے۔ پاکستان اور ایران کے تعلقات کو بہت ہی جھٹکا، یعنی کہ بہت ہی شدید قسم کا جھٹکا لگا ہے، پاکستان اور ایران کے تعلقات کے جروح کو، اسپرٹ کو شدید قسم کا دھچکا ہوا ہے۔
پاکستان اس بلا اشتعال حملے کے عمل کے خلاف جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ دہشت گردی علاقے کا مشترکہ مسئلہ ہے، یہ ریجن جو ہے وہ اس میں دہشت گردی جو ہے وہ ایک مشترکہ مسئلہ ہے، اور مشترکہ حکمت عملی کی ضرورت تھی اس دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے۔ اس طرح کے اگر یونیلیٹرل اپنی طرف سے ہی اگر کوئی ایکشن لے گا تو پھر یہ ریجن کے امن کے لیے بہت خطرناک ہو جائے گا کہ اپنی طرف سے کوئی یونیلیٹرل ایکشن کر دے۔ دہشت گردی کی اس لعنت سے نمٹنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی کی ضرورت تھی۔ جو راستہ اختیار کیا گیا ہے یہ تباہی کی طرف لے جانے والا راستہ ہے، تو اس سے گریز کرنا چاہیے تھا۔ دفتر خارجہ نے جو ابھی پریس ریلیز جاری کی ہے، اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، وہ یہ ہے بنیادی طور پہ جو پاکستان اور ایران کے وزرائے خارجہ کے درمیان جو ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، تو اس حوالے سے دفتر خارجہ کا جو موقف ہے وہ یہ موقف ہے اسٹیٹمنٹ کی صورت میں۔ جبکہ جب یہ صورتحال پیدا ہوئی، یعنی رات تقریباً 1 بجے کے بعد جو دفتر خارجہ نے اپنا بیان جاری کیا، اس بیان کے اندر پاکستان کا موقف یہ تھا کہ پاکستان نے پاکستانی سرحدی حدود کی خلاف ورزی کرنے کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ یعنی فوری جب ریئیکشن آیا تھا رات کو 1 بجے، تب یہ پریس ریلیز آئی تھی کہ پاکستان نے پاکستانی سرحدی حدود کی خلاف ورزی کرنے کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ پاکستان سخت الفاظ میں واقعے کی مذمت کرتا ہے۔ اس واقعے کے اندر یعنی میزائل جو فائر ہوا اس میں پاکستان کے اندر 2 بچے شہید ہوئے، 3 بچیاں جو ہیں وہ زخمی ہوئی ہیں۔ پاکستان کی خود مختاری کے اندر مداخلت، یعنی پاکستان کی سوورنٹی، پاکستان سوورن ملک ہے، تو اس کے اندر جو مداخلت کی گئی ہے وہ مداخلت کسی صورت میں برداشت نہیں کی جائے گی، یہ عمل قابل قبول نہیں ہے، پاکستان کا یہ کہنا تھا۔ اور اس مداخلت کے سنگین نتائج ہوں گے، دفتر خارجہ کا یہ موقف تھا۔ یہ زیادہ تشویشناک صورتحال ہے کہ یہ جو غیر قانونی عمل کیا گیا ہے، باوجود اس کے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان جو تمام چینلز تھے وہ کھلے ہوئے تھے، باوجود اس کے ایران نے اس حوالے سے یعنی کہ اپنی طرف سے یہ ایکشن کیا اور پاکستان کو اس حوالے سے کوئی بھی آگاہی نہیں دی۔ پاکستانی دفتر خارجہ کا یہ کہنا تھا کہ تہران میں بھی اس واقعے پر پاکستان نے سخت احتجاج کیا ہے، یعنی کہ جو ہمارا عملہ ادھر تہران میں موجود ہے، ایران کے اندر موجود تھا، وہ وہاں پر فوراً ہی انہوں نے بھی وہاں احتجاج اپنا ریکارڈ کروایا ہے، اور پاکستان کے اندر جو ایرانی سفارت خانہ تھا ان کو بھی پاکستانی دفتر خارجہ کے اندر طلب کر کے پاکستان نے اس پہ اپنا سخت احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ پاکستان کا یہ بھی موقف ہے کہ نتائج کی پوری ریسپانسبلٹی جو ہے وہ ایران پر ہوگی، یعنی کہ اگر جو کچھ بھی نتیجہ سامنے آئے گا تو پھر نتائج کا ذمہ دار جو ہے وہ ایران ہوگا۔ دہشت گردی تمام ممالک کے لیے مشترکہ مسئلہ ہے۔ اس طرح کے اپنی طرف سے یونیلیٹرل جو ہے وہ عمل جو ہے وہ پڑوسی ممالک کے تعلقات کو بھی خراب کر سکتے ہیں۔ یہ پاکستان نے فوری طور پہ یعنی کہ جیسے ہی رات ایران سے میزائل فائر ہوئے پاکستان کی سرحد کے اندر، تو اس کے بعد جو پوری دنیا کے اندر جب یہ خبر جاری ہوئی اور پوری دنیا اس خبر کو ڈسکس کر رہی تھی، تو پاکستان نے اپنا یہ موقف جو ہے وہ رکھا، اور پاکستان کا یہ موقف یہی تھا کہ پاکستان یہ جو دہشت گردی کا ایشو ہے یہ بنیادی طور پہ پورے خطے کے لیے اور یہ ریجن کے اندر بھی دہشت گردی کا مسئلہ ہے، بلکہ تمام ممالک کے اندر یہ دہشت گردی کا ایشو جو ہے وہ موجود ہے، اور یہ مشترکہ حکمت عملی سے ہی دہشت گردی کا معاملہ جو ہے وہ حل ہو سکتا ہے۔ ابھی میں خواجہ آصف صاحب کو بھی سن رہا تھا، خواجہ آصف صاحب مسلم لیگ نون کے، ویسے تو وہ تعلق ان کا مسلم لیگ نون سے ہے، لیکن وہ پاکستان کے وزیر خارجہ بھی رہے ہیں، پاکستان کے وزیر دفاع بھی رہے ہیں اور سینئر سیاستدان ہیں۔ ان کا موقف بھی سامنے آ رہا تھا کہ ایران کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بہت اچھے رہے۔ خواجہ آصف صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پوری دنیا کے اندر جو سپورٹ ملی ہے پاکستان کو کشمیر کے معاملات یا باقی معاملات، ایران نے کھل کر سپورٹ کی ہے، اور ساتھ میں پھر یہ صورتحال بھی تھی کہ اس وقت بھی ہمارے ملک کے وزیر اعظم کے ساتھ ایران کے وزیر خارجہ کی ملاقات ہوئی ہے، اور پھر دونوں وزرائے خارجہ جو ہے یعنی پاکستان کے وزیر خارجہ اور ایران کے وزیر خارجہ دونوں کی ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی ہے۔ اس نتیجے کے اندر
यानी कि सिफ़ारती जो ताल्लुकात हैं वो मौजूद हैं कि इस मसले को इस वक़्त तक यानी पूरी दुनिया के अंदर जो है वो बायलैटरल यानी कि अभी ये पूरी दुनिया अक़वाम मुत्तहिदा या इस तरह की सूरत-हाल पैदा नहीं हुई है, बल्कि बायलैटरल जो है यानी दोनों ममालिक आपस में इस हमले के बाद भी बात करते हुए नज़र आए। यानी थोड़ा-सा पहले वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा ईरान की मुलाकात और उसके बाद वज़ीर ख़ारिजा यानी वज़राए ख़ारिजा दोनों ममालिक उनके दरमियान भी ये गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तान ने रद्द-ए-अमल जो दिया है सफ़ारत खान यानी कि सफ़ारत खाने के हवाले से या सफ़ारतकारों के हवाले से पाकिस्तान ने ईरान के साथ होने वाले या मुस्तक़बिल में होने वाले जो भी विज़िट थे वो मुलतवी कर दिए हैं। पाकिस्तान ने ईरान में जो पाकिस्तानी सफ़ारतकार थे उनको वापस बुला लिया है, पाकिस्तान ने अपने सफ़ीर को वापस बुला लिया है। जो पाकिस्तान के अंदर ईरान के सफ़ीर थे जो कि इस वक़्त ईरान में ही है, उनको भी कहा गया है कि वो वापस ना आएँ, यानी कि पाकिस्तान के अंदर जो ईरानी सफ़ीर था उनको वापस भेज दिया गया है और पाकिस्तान ने अपना जो सफ़ीर था वो भी पाकिस्तान वापस बुला लिया है और तमाम तर जो ताल्लुकात इस हवाले से कि जो पाकिस्तान को विज़िट करने थे ईरान के, वो इस वक़्त पाकिस्तान ने मौजूद जो विज़िट थे और जो होने वाले विज़िट थे यानी कि मुस्तक़बिल में अगर वो प्लान होने वाले थे तो वो भी पाकिस्तान ने मुलतवी कर दिए हैं। पाकिस्तान ने सिफ़ारती रद्द-ए-अमल दिया है, तमाम सिफ़ारतकार यानी कि सिफ़ारती जो ताल्लुकात हैं वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिए हैं। वहाँ पर तेहरान में एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है, यहाँ पर उनको बुला के एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा ने उनके वज़ीर ख़ारिजा के दरमियान जो टेलीफ़ोनिक गुफ्तगू हुई है, वज़ीर-ए-आज़म जो हैं अनवारुल हक काकड़ साहब स्विट्ज़रलैंड में उनके साथ वज़ीर ख़ारिजा ईरान की मुलाकात हुई है, वो पहले मुलाकात हुई थी। लेकिन इस वक़्त भी सूरत-ए-हाल ये है कि अगर ये सूरत-ए-हाल दहशतगर्दी के बुनियाद पे ईरान का ये मौक़िफ़ है कि दहशतगर्द यहाँ पे थे और उनके खिलाफ़ ये कार्रवाई की गई है, तो ये फिर दफ़्तर ख़ारिजा यानी वज़ारत ख़ारिजा टू वज़ारत ख़ारिजा इसके दरमियान एक सिफ़ारती जंग कह लें या सिफ़ारती सूरत-ए-हाल कह लें, वो जारी रहेगी। और इस हवाले से क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो हमला हो चुका, तो पाकिस्तान इस हवाले से क्या मुतालबा करेगा कि इस हमले की आप माफ़ी माँगे या ईरान जो है वो कैसे कंपनसेट करेगा पाकिस्तान के अंदर हमले को कि इसका जवाज़ क्या था, क्यों था? क्या पाकिस्तान उस मौक़िफ़ को तस्लीम कर लेगा या फिर ये है कि पाकिस्तान अगर इसका जवाब देगा तो वो जवाब की नोयत या सूरत-ए-हाल क्या होगी कि हम दुनिया के सामने दुनिया को दिखा सकेंगे अगर पाकिस्तान के अंदर ईरान ने मिसाइल फायर किया तो फिर पाकिस्तान इस तरह का सिफ़ारती ताल्लुकात के अलावा दिफ़ाई पोज़ीशन के हवाले से इस तरह पाकिस्तान ने जवाब दिया था। लेकिन इस वक़्त तक जो सिफ़ारती जो लोग हैं, जो तजुर्बा रखते हैं सिफ़ारतकारी के अंदर या वज़ारत ख़ारिजा के अंदर, उनका ये कहना है कि पाकिस्तान ने इस वक़्त तक जो रद्द-ए-अमल दिया है, वो रद्द-ए-अमल स्टेटमेंट की सूरत में बहुत ही अच्छा रद्द-ए-अमल है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जब रात से यानी रात तकरीबन 12 बजे के बाद इस वक़्त तक जो भी हम रद्द-ए-अमल देख रहे हैं या सुन रहे हैं या फिर सोशल मीडिया के अंदर इस हवाले से जो भी मिज़ाज बना हुआ है, वो सख्त किस्म का मिज़ाज है इस हवाले से कि पाकिस्तान को भी इस तरह जवाब देना चाहिए था, जिस तरह उन्होंने मिसाइल फायर किए हैं, तो पाकिस्तान को भी मिसाइल इसी तरह फायर करके जवाब देना चाहिए था। लेकिन दफ्तर ख़ारिजा का ये कहना है कि हम जवाबी कार्रवाई का हक़ महफूज़ रखते हैं और जो नताइज हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ईरान पर है। लेकिन बहरहाल सफ़ारतकारों का ये कहना है, साबिक़ सफ़ारतकार हों या मौजूदा या साबिक़ वज़राए ख़ारिजा हों, उनका कि पाकिस्तान ने इस वक़्त तक जो भी तरीक़ेकार अख्तियार किया है स्टेटमेंट की सूरत में, वो तरीक़ेकार दुरुस्त है। अब आने वाले दिनों में देखेंगे कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो किस यानी कि संगीन नोयत अख्तियार करते हैं या फिर पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मल होते हैं। ये आने वाले दिनों में देखा जाएगा और ख़ास तौर पर ये कल परसों तक की सूरत-ए-हाल जो है वो इस हवाले से बहुत ही ज़्यादा वाज़ेह हो जाएगी।